नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज अकीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से किस्त नंबर 30 है और आज हम इस हवाले से मुख्तसर तौर पर जो आम मुसलमान हैं, गाँव देहात के जो मुसलमान होते हैं, इतने पढ़े लिखे नहीं होते, तो उनको नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है सादा अल्फाज में, आम अल्फाज में समझाएंगे ताकि उनको समझ आ जाए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है इस हवाले से मुसलमानों का क्या अकीदा है। इस हवाले से जो जितनी भी आम गुफ्तगू है वो मुख्तसर तौर पर इस वीडियो में बयान कर देता हूँ ताकि उनको ये बात समझ आ जाए। भाई सबसे पहली बात ये याद रखें कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं जो आप अलैहिस्सलाम के बाद किसी के लिए भी नबूवत का दावा करता है या मानता है, ऐसा बंदा काफिर और मुर्तद है, इस्लाम से खारिज है भाई। और दूसरी बात ये याद रखें कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है, यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं, कुरान पाक से साबित है। सूरह अहज़ाब में इरशाद रब्बानी मा काना मुहम्मदुन नबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। तो अब कुरान पाक ये जो आयत है इससे नबी करीम अलैहिस्सलाम की ख़त्म नबूवत यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम का आखिरी नबी होना कुरान पाक से साबित है। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमा रहा है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं, तो कुरान पाक से साबित है भाई, ये बात ज़हन में रखें। फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस है, हज़ूर ने खुद वाज़ेह तौर पर फरमाया कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आखिरी नबी हूँ, इन्नी ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी है। तो मुसलमानों इस बात को समझो, तवज्जो करो, ये बात समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है इस वाले से हर मुसलमान को अक़ायद का जानना इंतहाई ज़रूरी है। आपको पता है जो कादियानी है, ग़ुलाम अहमद कादियानी दज्जाल लानती के जो पैरोकार हैं, कादियानी मिर्ज़ाई अहमदी, इन्होंने यूट्यूब चैनल बनाए हुए हैं, टीवी चैनल्स बनाए हुए हैं, वहाँ बैठकर मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश करते रहते हैं, तो ये बातिल अकायद फैलाते रहते हैं और ग़ुलाम अहमद कादियानी की जो बातिल तालीमात हैं वो आगे फैलाते रहते हैं। तो हर मुसलमान को तवज्जो करनी चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए, उस वजह से अपने अकायद को जानना चाहिए। और ये यूट्यूब चैनल पर बैठे होते हैं, टीवी चैनल पर बैठ कर लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो आप अगर यूट्यूब चैनल पर कोई बात इस तरह की सुनते हैं या टीवी चैनल पर सुन लेते हैं तो आपको चाहिए आले सुन्नत का जो आलिम है ना उससे रब्ता करें, पूछें कि ये कादियानी मिर्ज़ाई अहमदी ये क्या कहना चाह रहे हैं। आले सुन्नत के आलिम से पूछें, ठीक है, वाबी देवबंदियों से ना पूछें, ना शियों राज़ियों से पूछें, आले सुन्नत के आलिम से पूछें, रब्ता करें जी इसका क्या मतलब है। तो ये हज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत को गुमराह करने की कोशिश करते रहते हैं। तो हमारी हुकूमत से भी गुजारिश है भाई, हुकूमत को चाहिए कि यूट्यूब चैनल बंद करे, कादियानियों मिर्ज़ाइयों अहमदियों के इनके टीवी चैनल्स को बंद करे, तो लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे होते हैं। आप देखिए ना, कई कादियानी बन जाते हैं, मिर्ज़ाई बन जाते हैं, अहमदी अपनी जहालत की वजह से। तो इस्लाम में जहालत उज़र नहीं है। हर मुसलमान को चाहिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है इस हवाले से जाने, तालीम हासिल करे, मेहनत करे, हमारी वीडियो सुने, हमारे हादरी दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के फतवाजात आते रहते हैं, आप पढ़ा करें इनको, फिर किताब इंशाल्लाह ख़त्म नबूवत के हवाले से जारी करेंगे। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो ख़त्म नबूवत है याद रखें, कुरान पाक से भी साबित है और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खुद वाज़ेह कर दिया, बयान कर दिया कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आखिरी नबी हूँ। अच्छा, तीसरी बात यह है कि ये जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, ये जो कुरान पाक की आयत है सूरह अहज़ाब में, यहाँ पर जो अलिफ लाम है इस्तिग़राक़ की है, इस वाले से भी हमारी वीडियोस मौजूद हैं। आहद का नहीं है, एक कादियानी कहते रहते हैं जी अलिफ लाम आहद का है, ठीक है। तो ख़ातमुन नबिय्यीन का मतलब क्या है? आखिरी नबी। क्या मतलब है भाई? आखिरी नबी। एक कादियानी इसकी बातें तावीलात करते हैं, कहते हैं इसका मतलब है मोहर नबूवत, या फिर इसका मतलब है अफ़ज़लुन नबिय्यीन। ये बातिल तावीलात करते रहते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम आखिरी नबी है, ये इसका ये कतई मतलब खुद हज़ूर ने बयान किया, ला नबी आबादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो अलिफ लाम यहाँ इस्तिग़राक़ी है, आहद का नहीं है। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यहाँ पर आलमीन में अलिफ लाम इस्तिग़राक़ का है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम जानों का रब है, तमाम मखलूक का रब है भाई, समझ गए हो। और इस वाले से चौथी बात ये समझें और याद रखें कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत के करीब बिल्कुल तशरीफ़ लाएंगे, आपका तशरीफ़ लाना बरहक है, ये अहदीस से साबित है। और इसका इनकार करने वाला गुमराह है। जावेद अहमद गामदी जो है ना, ये इसका इनकार करता रहता है और ये भी गुमराह है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल क़यामत के करीब तशरीफ़ लाएंगे, आपका तशरीफ़ लाना बरहक है। लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नए नबी बनकर तशरीफ़ नहीं लाएंगे, हज़ूर अलैहिस्सलाम की ही शरीयत के अहकाम को जारी करेंगे, हज़ूर अलैहिस्सलाम की शरीयत ही को आगे पहुँचाएंगे, फैलाएंगे, ठीक है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो पहले से ही नबी हैं। ये जो कादियानी हैं वो इसमें कहते रहते हैं जी जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने से हज़ूर की ख़त्म नबूवत में फ़र्क नहीं पड़ता, ग़ुलाम अहमद दज्जाल के आने से क्या फ़र्क पड़ सकता है। तो भाई वो तो क़यामत के करीब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे, आपका तशरीफ़ लाना बरहक है, अहदीस से साबित है। रोज़ा रसूल में दफन होंगे और रोज़ा रसूल में नबी करीम अलैहिस्सलाम की कब्र है, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र है, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र भी होगी, ठीक है। देखिए वो नए नबी बनकर तशरीफ़ नहीं लाएंगे, वो तो पहले से ही नबी हैं, ठीक। तो बिल्कुल तशरीफ़ लाएंगे, आपका तशरीफ़ लाना बरहक है। तो बहरहाल यूट्यूब चैनल पर लोग बहुत ज़्यादा गुमराहियाँ फैला रहे हैं सोशल मीडिया पर। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जेलमी जो है ये भी गुमराह है, अहले सुन्नत से खारिज है, गलत बातें करता रहता है। घर में आजकल आपको पता है घर में लोग बैठ कर आलिम बन गए, मतलब यार उर्दू की किताबें देख करना
بیان کرتے رہتے ہیں، لوگوں کو گمراہ بیچاروں کو کرنے کی کوشش کرنے رہتے ہیں. یہ انجینئر محمد علی مرزا جیلمی، جاوید غامدی یا علماء میں شمار نہیں ہوتے، نہ ہی عالم ہے، نہ ہی آپ ان کی ویڈیو سن سکتے ہیں. غلط باتیں کرتے رہتے ہیں، صحابہ کے حوالے سے بھی، اہل بیت کے حوالے سے بھی اس طرح کی غلط باتیں پھیلاتے رہتے ہیں. تو لہٰذا یہ ہے کہ گمراہ لوگ ہیں انجینئر محمد علی مرزا جیلمی جیسے، جاوید احمد غامدی جیسے، جن کو پتہ ہی نہیں ہے شریعت کا، نہ انہوں نے پڑھا ہے، کسی مستند ادارے سے انہوں نے پڑھا ہی کیوں نہیں ہے، اور نہ ان کو عربی کے حوالے سے کچھ پتہ ہے، نہ انہوں نے عربی کی کتابیں پڑھی ہیں، نہ صرف نحو پڑھی، نہ کوئی منطق بلاغت کچھ پڑھتا ہے تو سمجھ آتی ہے نا کہ یہاں پر یہ حدیث کا اس کا مطلب کیا ہے، محدثین نے کیا مطلب بیان کیا ہے، علماء نے کیا مطلب، اپنی طرف سے باتیں بیان کرتے رہتے ہیں. تو یہ انجینئر محمد علی مرزا جیلمی جیسے لوگ، جاوید غامدی، یہ گمراہ اہل سنت سے خارج ہیں بھائی. ان کو بالکل بھی آپ لوگ نہیں سن سکتے. تو آپ مسجدوں میں بھی جو خطیب لگے ہوتے ہیں مولوی، ان میں بھی اکثر علماء نہیں ہوتے، سر لگا کر تقریریں کرتے رہتے ہیں. پاکستان میں ہمارے آگے سنی سادہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ تحقیق تو کرتے نہیں ہے کیا بات کر رہا ہے، تو سنتے رہتے ہیں، تو وہ بھی کئی غلط باتیں بیان کرتے رہتے ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کوئی بات سنتے ہیں یوٹیوب چینل پر، سوشل میڈیا پر، یا مسجد میں کسی مولوی سے، تو آپ کو چاہیے اہل سنت کے کسی مستند عالم سے رابطہ کریں، پوچھیں بھائی اس کا کیا مطلب ہے، اس حوالے سے کیا موقف ہے، اور اہل سنت کا کیا موقف ہے. ٹھیک ہے بھائی، سمجھنا چاہیے اس حوالے سے. اور چوتھی بات یہ یاد رکھیں، جو ختم نبوت ہے اس پر جو سب سے پہلے پیرا دیا ہے نا، وہ نبی کے یار، افضل الخلق بعد رسول، پہلے خلیفہ راشد حضرت سیدنا ابوبکر صدیق، جو صدیق اکبر ہیں، جو صحابہ سے بھی افضل ہے، اہل بیت سے بھی افضل ہے. جنگ جمامہ ان کے دور خلافت میں لڑی گئی. سب سے پہلے جس ہستی نے ختم نبوت پر پیرا دیا وہ کون سی ہستی ہے؟ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق اکبر کی ذات ہے. جنگ جمامہ جن کے دور خلافت میں لڑی گئی، مسلمہ کذاب لعنتی بدبخت کے خلاف صحابہ نے جنگ لڑی تھی، جس میں کئی 1200 صحابہ کرام علیہ رضوان نے شہادت کیا، اور اس کے جو لشکر تھا اس کو جانب حاصل کیا تھا. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے ختم نبوت کے پہلے محافظ ہیں، دفاع کرنے والے ہیں، حفاظت کرنے والے ہیں. تو اہل سنت کا آپ کو پتہ ہے یہ عقیدہ بھی ہے کہ انبیاء کے بعد سب سے افضل حضرت سیدنا ابوبکر صدیق ہیں، دوسرا نمبر حضرت عمر کا ہے، تیسرا حضرت عثمان غنی کا، مولا علی کا چوتھا نمبر ہے. اب جو بندہ مولا علی کو ابوبکر عمر سے افضل کہتا ہے، سب بندہ گمراہ اہل سنت سے خارج ہے. جیسے شیعہ رافضی، یہ بھی گمراہ اہل سنت سے خارج ہیں، یہ کہتے رہتے ہیں مولا علی کا پہلا نمبر ہے، یہ درست ہی نہیں ہے. اس والے سے بھی ہماری ویڈیوز یوٹیوب چینل پر موجود ہیں. تو ختم نبوت پر پیرا بہت سارے بزرگان دین نے دیا، جیسے پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو ہمارے پیر مرشد ہیں، ہم گولڑا شریف سے مرید ہیں تو ہمارے پیر مرشد ہیں، انہوں نے پیرا دیا. لیکن سب سے پہلا پیرا کس نے دیا؟ حضرت صدیق اکبر نے دیا. تو ہم ختم نبوت کے حوالے سے کس بار واضح کر چکے ہیں، لیکن ہم مختصر طور پر بیان کریں، عام مسلمانوں کو یہ باتیں سمجھ آ جائیں. تو ہمارے یوٹیوب چینل پر یہ ویڈیوز موجود ہیں، فتاوی جات بھی حاضر دارالفتاء اہل سنت کے آ رہے ہیں، تو کتاب بھی شائع کریں گے. اچھا، پانچویں بات یہ ہے کہ جو قادیانی ہے، مرزائی احمدین کے ساتھ کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، میل جول رکھنا، دوستی رکھنا، یہ ناجائز اور حرام ہے، یہ مرتد ہے، اسلام سے خارج ہیں بھائی. اور ان کی نماز جنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں ہے. اب جان بوجھ کر اگر کوئی پڑھے گا، اس کو پتہ تھا کہ یہ قادیانی ہے، مرزائی احمدی، اس کی نماز جنازہ پڑھے گا تو ایسا بندہ دائرہ اسلام سے ہی خارج ہو جائے گا. تو ان کے ساتھ کسی قسم کے جو معاملات ہیں یہ رکھنا بھائی یہ جائز نہیں ہے. میل جول رکھنا، ان کے ساتھ تجارت کرنا، ان کی کمپنی میں جاب کرنا، نوکری کرنا، اس کی ہرگز بھی اجازت نہیں ہے. بھائی سمجھ رہے ہو ختم نبوت کے حوالے سے آپ یہ کتنے امپورٹنٹ عقیدے ہیں، تو یہ ہر مسلمان کو سمجھنے چاہیے. دیکھیں ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں، میں اس والے سے قسط وار یہ ویڈیوز جاری کرتا رہتا ہوں، فتوے جاری کرتا رہتا ہوں، تاکہ ہر بات آپ سمجھیں. کوئی بھی بات آپ کو سمجھ نہ آئے، آپ حضور علیہ السلام کی ختم نبوت کے حوالے سے ہم سے سوال کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو بتاتے رہیں گے تفصیل کے ساتھ. تو ختم نبوت جو اس کا یہ جو قطعی معنی ہے، یہ خود نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیا کہ میں اللہ رب العزت کا آخری نبی ہوں، اور یہ قطعی معنی ہے، اور ساری امت کا اس بات پر اجماع ہے. اب جو اس کا یعنی کہے گا کہ اس کا مطلب اور افضل النبیین یا مہر نبوت، یعنی باطل تعویلات کرے گا جسے قادیانی کرتے رہتے ہیں، ایسا بندہ کافر اور مرتد ہے، اسلام سے خارج ہے. باقی جو ختم نبوت کے حوالے سے کئی ایسے تھے کہ جنہوں نے نبوت کے دعوے کیے، جھوٹے دعوے کیے، جس میں سے یہ تھا بدبخت لعنتی اسود انسی تھا، اس کو بھی قتل کیا گیا. ایسا مسلمہ کذاب تھا، اس کو بھی قتل کیا گیا ہے. اس طرح غلام احمد قادیانی دجال لعنتی تھا. اچھا، اسی طرح اور بھی تھے، جیسے مختار ثقفی تھا، مختار ثقفی، اس نے بھی نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا. تو کئی بدبخت لعنتی تھے جو نبوت کے جھوٹے دعوے کرتے رہے. تو یہ سارے جو تھے یہ کافر اور مرتد تھے، اسلام سے خارج ہو گئے تھے. اور باقی یہ ہے کہ تو ہمارا اہل سنت کا دو ٹوک یہ موقف ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کے بعد جو افضل ذات ہے وہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اگر کوئی بندہ حضرت ابوبکر صدیق رسول اللہ بھی کہتا ہے تو ایسا بندہ بھی کافر اور مرتد ہے، اسلام سے خارج ہے، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے آخری نبی ہیں. جو آپ علیہ السلام کے بعد کسی کے لیے بھی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، مانتا ہے، ایسا بندہ کافر اور مرتد ہے، اسلام سے خارج ہے. صحابہ کا اپنا مرتبہ، اہل بیت کا اپنا مقام مرتبہ، ہم سے محبت کرتے ہیں، عشق کرتے ہیں. اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہیں اور ناؤ ہیں، عطرت رسول اللہ کی. تو اس حوالے سے یاد رکھیے غلام